खबर इसराइल से आई कि इसराइल ने कनाडा के वफ्द को मकबूजा मगरबी किनारे का दौरा करने से रोक दिया। अब सवाल ये उठता है कि आखिर क्यों? और ऐसा नहीं है कि पहली बार कनाडा के वफ्द को रोका गया है। इससे पहले भी इस तरह की खबरों को आपने सुना होगा। ना सिर्फ वफ्द बल्कि हमने देखा कि जो इमदादी कारवां होता है, इमदादी टैंकर्स होते हैं, उन्हें भी इसराइल की तरफ से रोका गया। लेकिन कनाडा के वफ्द को क्यों रोका गया और इस वफ्द में कौन कौन मेंबर शामिल थे, इसकी पूरी तफसील इस वीडियो के जरिए हम आपको देंगे। आदाब, इस्तकबाल है आपका, खास रिपोर्ट देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ सना वारिस। इसराइल ने आखिर कनाडा के वफ्द को क्यों दाखिल होने से रोका, आखिर इसके पीछे की वजूहात क्या है, इस वीडियो के जरिए आपको बताएंगे पूरी कहानी। इसराइल ने मंगल को कनाडा के एक निजी वफ्द को मकबूजा मगरबी किनारे में दाखिल होने से रोक दिया। इस वफ्द में कनाडा के 6 अरकान पार्लियामेंट थे, यानी 6 MPs थे। कनाडा में इस्राएली सिफारत खाने ने कहा इस ग्रुप को इस्लामिक रिलीफ वर्ल्ड वाइड नामी एक गैर सरकारी तंजीम से रवाबित की वजह से दाखिले से मना कर दिया। देखिए, इसराइल का भी तर्क सामने आ गया है कि उसने क्यों मना किया गया, और इसकी तफसील ये है कि 6 सांसद थे कनाडा के जो इसराइल में दाखिल होना चाहते थे, लेकिन उन्हें इसराइल ने दाखिल नहीं होने दिया। और सिफारत खाने, इसराइल सिफारत खाने की तरफ से, एम्बेसी की तरफ से कहा जाता है कि इस ग्रुप को दरअसल एक इस्लामिक रिलीफ वर्ल्ड वाइड नामी एक सरकारी तंजीम से राबता है और इसकी वजह से हमने दाखिले से इसे मना कर दिया। ये तंजीम इसराइल की दहशतगर्द ग्रुपों की फहरिस्त में शामिल है। अब कनाडा ने क्या कहा है इस अमल पर, यह भी जान लेना बहुत ज़रूरी है। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा अनीता आनंद ने सोशल मीडिया पर पोस्ट में कहा है कि कनाडा ने मुल्क के शहरियों के साथ नारवा सलूक पर अपने एतराज़ात का इजहार किया है। वज़ीर आज़म मार्क कार्नी की लिबरल पार्टी से ताल्लुक़ रखने वाली ओंटारियो की रुकने पार्लियामेंट इकरा खालिद ने इल्ज़ाम लगाया है कि वो इस वफ्द का हिस्सा थीं और इन्हें इसराइली सरहदी एहलकारों ने कई बार वापस किया, और ना सिर्फ वापस किया, अंदर जाने नहीं दिया, बल्कि धक्के भी मारे। इकरा खालिद ने कहा कि तकरीबन 30 अफराद पर मुश्तमिल वफ्द के एक रुकन की तलाशी लेने की कोशिश के बाद उन्हें धकेल दिया गया। रुकने पार्लियामेंट इकरा खालिद ने कहा कि सरहदी एहलकार ये जानते थे कि वो एक कानून साज हैं, यानी MP हैं, क्योंकि उनके पास खुसूसी पासपोर्ट था जो कि कनाडा के मियारी दस्तावेज से मुख्तलिफ नज़र आता है। इसराइली एम्बेसी के बयान में कहा गया है कि इसराइल इन तंजीमों और अफराद के दाखिले की इजाज़त नहीं देगा जो दहशतगर्द तंजीमों से वाबस्ता हैं। कैनेडियन मुस्लिम वोट नामी ग्रुप की सरपरस्ती में इस वफ्द ने मगरबी किनारे में बेघर फ़िलिस्तीनियों से मुलाकात का मंसूबा बनाया था, जहां हाल ही में इसराइली हुकूमत ने यहूदी बस्तियों में 764 नए मकानात की तामीर की मंजूरी दी थी। इसराइली बयान में कहा गया है कि कैनेडियन मुस्लिम वोट को अपनी फंडिंग का बड़ा हिस्सा इस्लामिक रिलीफ कनाडा से मिलता है, जो कि इस्लामिक रिलीफ वर्ल्ड वाइड का एक ज़ैली इदारा है जिसे इसराइल ने एक दहशतगर्द इदारे के तौर पर दर्ज किया है। ओटावा में कैनेडियन मुसलमानों की नेशनल काउंसिल ने कहा कि इसराइली हुकूमत की तरफ से कैनेडियन अरकान पार्लियामेंट को मुल्क में आने की इजाज़त देने से इनकार शफाफियत और एहतिसाब के बारे में संगीन खदशात को जन्म देता है। ब्रिटिश कोलंबिया की न्यू डेमोक्रेट रुकन पार्लियामेंट जेनी को आन ने कहा है कि पूरे वफ्द के पास मगरबी किनारे में दाखिल होने के लिए इलेक्ट्रॉनिक सफरी इजाज़तें भी थीं, लेकिन वो हमारी आमद के दिन मनसूख कर दी गईं। सितंबर में आपको बताएं कि कनाडा ने कई दीगर ममालिक के साथ, इसके पीछे की वजूहात भी हैं। इसके पीछे की वजूहात दरअसल ये हैं, आपको याद होगा कि कुछ महीने कबल, तकरीबन 2 से 3 महीने कबल, कई ममालिक की तरफ से इसराइल को रियासत का दर्जा, यानी रियासत के दर्जे के तौर पर तस्लीम कर लिया गया, मान्यता दी गई, रिकग्निशन दे दी गई। इसकी वजह से इसराइल गुस्से में है, और ना सिर्फ गुस्से में है बल्कि हमने उस वक्त देखा था कि इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने स्टेटमेंट जारी कर इन ममालिक के खिलाफ नाराज़गी का इजहार किया था और कई तरह की बंदिशें भी आयद करने की धमकी दी थी। तो सितंबर में कनाडा ने भी उन मुल्कों के साथ, कनाडा ने भी कई दिगर ममालिक के साथ फ़िलिस्तीन को रियासत के तौर पर तस्लीम किया। ये कनाडा की पॉलिसी में एक अहम तब्दीली और एक ऐसा इक़दाम है जो अमेरिका की मुखालिफत के बावजूद सामने आया। उस वक्त कनाडा ने कहा था कि उसे उम्मीद है कि इस तस्लीम से अमन की राह हमवार होगी, जिसकी बुनियाद पर 2 रियासतें शाना बशाना रहेंगी। ना सिर्फ मौजूदा PM बल्कि इससे पहले जो PM थे कनाडा के
اس سے پہلے والے پی ایم ایکس پی ایم کی بات کریں، ان کی طرف سے بھی یہ کہا گیا تھا کہ صرف اور صرف فلسطین اور غزہ کے مسئلے کا حل 2 نیشن تھیوری پر ہی مشتمل ہے۔ اور ہم نے کئی بار دیکھا کہ یہ بات نہ صرف کینیڈا میں کہی گئی بلکہ انگلینڈ کے دورے کے دوران بھی ان کی جانب سے کہی گئی تھی، اور انگلینڈ میں یہ بات انگلینڈ کے پارلیمنٹ میں بھی کہی گئی تھی۔ اور اس سے پہلے برٹش، آپ معلوم ہے برٹش نے، ملیشیا نے بھی فلسطین کو ریاست کے طور پر ریکگنائز کیا ہے، تسلیم کر لیا ہے، جس کے بعد ہم نے دیکھا کہ اسرائیل آگ ببولا دکھا، اور اس کی پشت پناہی کرتا ہوا امریکہ بھی کہیں نہ کہیں خفا نظر آیا۔ تو اسی وجہ سے کینیڈا کے خلاف اسرائیل کی طرف سے ناراضگی ظاہر کی گئی، اور اس پرتیندھی منڈل کو اسرائیل کے حدود میں داخل نہیں ہونے دیا گیا، جس میں تقریباً 30 ممبرز تھے، اور وہ اس سرحد کے اندر آ کر وہاں کی تمام مشکلات اور اس کا احتساب کرنا چاہتے تھے کہ اس وقت اسرائیل کی جس طریقے سے دعوے کرتا ہے کہ اس نے فائر بندی پر نافذ العمل ہے، تو کیا وہ نافذ العمل ہے؟ کیونکہ یہ بھی ہم سنتے ہیں کہ جہاں ایک طرف پیس ڈیل پر عمل ہو رہا ہے اور دوسری طرف جو سیز فائر ہے اس کی خلاف ورزی بھی اسرائیل کی طرف سے کی جا رہی ہے، اور آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ کئی لوگوں کی اموات غزہ میں، فلسطین میں آج بھی ہو رہی ہیں۔ اور ایسا نہیں ہے کہ صرف کینیڈا، اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کئی سارے جو انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے سنگٹھن ہیں، ادارے ہیں، ان کو بھی جانے سے روکا گیا، یہاں تک کہ الگ الگ ممالک کی طرف سے بھیجی جانے والی امدادی کٹس کو بھی، امدادی ٹرکوں کو بھی اسرائیل نہیں اندر جانے دے رہا ہے۔ اس سے پہلے آپ نے سنا ہوگا کہ ایک ایسا سرحد تھا جسے کھولا گیا جو کہ 2 سالوں سے بند تھا، حالانکہ کہیں کہیں رعایتیں دکھائی دے رہی ہیں، لیکن مجموعی طور پر اگر دیکھیں تو حالات بہت مشکل بھرے، اور ان مشکلات کو کم کرنے کے لیے اور مشکل کو سمجھنے کے لیے جو وفد جانے کی کوشش کرتا ہے، اس پر بھی جب دکھائی دیتا ہے اسرائیل انہیں اپنے حصول، اپنے لائن، یعنی اپنے جس کو نام نہاد وہ اپنا علاقہ کہتا ہے، ان میں داخل ہونے کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ نہ صرف اجازت دیتا ہے بلکہ فوج کو، IDF کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ اس طرح سے اگر کوئی وفد آتا ہے، پرتیندھی منڈل آتا ہے، تو اس کے ساتھ آپ کسی بھی طریقے سے پیش آ سکتے ہیں۔ اور یہی ہوا کہ ہم نے دیکھا، نہ صرف انہیں مناہی کی گئی کہ آپ اندر داخل نہیں ہو سکتے، آپ کی جو انٹری ہے ممنوع ہے، بلکہ ان کے ساتھ دھکا مکی کی گئی، دھکیل دیا گیا اور ان سے چھیڑ چھاڑ بھی کی گئی۔ تو کینیڈین ارکان پارلیمان کو ملک میں آنے کی اجازت دینے سے انکار شفافیت و احتساب کے بارے میں سنگین خدشات کو جنم دیتا ہے۔ ایک طرف تو اسرائیل یہ کہتا ہے کہ وہ اس وقت پیس ڈیل کے 20 نکاتی بندو پر، 20 نکات کے دوسرے مرحلے پر، پہلے مرحلے کے ختم ہونے کے بعد دوسرے مرحلے پر غور خوض کے لیے آگے بڑھ رہا ہے۔ حماس کی طرف سے بھی یہی کہا جا رہا ہے، لیکن دوسری طرف اسی ڈیل پر عمل کرتے وقت خلاف ورزی بھی اس کی جانب سے کی جا رہی ہے۔ تو ایسے میں شک اور شبہ ظاہر ہوتا ہے کہ جب جو دوسرے مندوبین ہیں، دوسرے ممالک کے مندوبین ہیں، اگر وہ احتساب کے لیے کسی طرح سے دورہ کرنا چاہتے ہیں اس ملک کا، تو انہیں منع کیا جاتا ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ شفافیت اور احتساب کے بارے میں سنگین خدشات ہیں، یعنی کچھ ایسا ہے جس کی پردہ داری ہے۔ اسرائیل کچھ ایسا ابھی بھی کر رہا ہے جو دوسرے ممالک سے پردے کے پیچھے رکھنا چاہتا ہے، انہیں دکھانا نہیں چاہتا، اسی لیے انہیں اندر جانے نہیں دیتا۔ اور یہ کوئی نام نہاد کوئی آرگنائزیشن، کوئی انسانی حقوق کے کام کرنے والے ادارے سے جڑے ہوئے ممبرز نہیں، بلکہ یہ پارلیمنٹ تھے، رکن پارلیمنٹ ساتھ اس میں شامل تھے کینیڈا کے، جو جانا چاہتے تھے، لیکن اسرائیل نے انہیں نہیں جانے دیا، اجازت نہیں دی، جس کے بعد کہیں نہ کہیں ایک بار پھر سے اسرائیل پر یہ سوال اٹھتے ہیں کہ شفافیت اور احتساب کو لے کر، شفافیت اور انسان حقوق اور ساتھ ہی ساتھ حماس کو لے کر جو باتیں اسرائیل کی طرف سے کہی جاتی رہی ہیں کہ وہ دہشت گرد گروپ کسی طرح جو غزہ اور فلسطین کے رہنے والے لوگوں پر کہیں نہ کہیں ظلم ڈھا رہا ہے، تو اسی سب چیزوں کو اگر کوئی دیکھنے جا رہا ہے تو اسے دیکھنے دیا جانا چاہیے، ایسی باتیں لوگوں کی طرف سے کہی جا رہی ہیں۔ تو اس کے
جب اس طرح سے اجازت نہیں دی جاتی ہے تو لوگوں کی زبان پر یہی سوال اٹھتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے جس کی پردہ پوشی ہے، اور نہ صرف دال میں کچھ کالا ہے بلکہ جو خلاف ورزی اسرائیل کی طرف سے کی جا رہی ہے وہ کہیں نہ کہیں کھلم کھلا سبھی کے سامنے آویزہ بھی ہے کہ اسرائیل بات تو کچھ اور کہتا ہے لیکن زمینی حقیقت کچھ اور ہے۔